मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। आम इस्लामी के दीन फैलाने के लिए किसी शैतानी आले, बस ये आखिरी सवाल है, फिर ये बस ये आखिरी सवाल है, बस यार बहुत ज़्यादा ही बेचारे बहुत गुस्से में आ गए। सवाल बस आखिरी, पर्ची वापस कर दी सारी पर्ची। आपके वीडियो बनाने के बारे में इश्काल है। पहला ये है कि दीन फैलाने के लिए किसी शैतानी आले या साइंसी ईजाद की ज़रूरत नहीं, इसके लिए तड़प और इखलास की ज़रूरत है। जैसे कि हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह ने तबलीगी जमात शुरू की और उसके लिए किसी जदीद आले और तकाज़ों की ज़रूरत नहीं हुई और अल्लाह ने इस काम को बग़ैर सोशल मीडिया के फैलाया। दूसरा इश्काल ये है कि आपको नामहरम औरतें देखती हैं, उनके लिए एक दलील हो सकती है कि जब तुम मुफ्ती साहब को देख सकते हो तो अपने किसी नामहरम रिश्तेदार को क्यों नहीं देख सकती। दो सवाल समझ में आ गए। पहली बात तो ये कि शैतानी आला और साइंसी आला, आपने शैतानी आले की डेफिनेशन क्या है, आपने इसको शैतानी आला क्यों करार दे दिया। वीडियो को आपने शैतानी आला, अगर ये डिजिटल तस्वीर हराम है फिर तो ये शैतानी आला है। तो हमारा तो फतवा है कि डिजिटल तस्वीर हराम नहीं है। ये वो तस्वीर नहीं है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में होती थी, जिसके वो फसादात थे जो बयान किए गए। वो एक अलग टॉपिक है, इस पर पूरा मेरा बयान है। इस पर उलमा की मजलिसें हुई हैं, कई कई दिन चली हैं, कई कई महीने चली हैं, उसके बाद ये फतवा दिया गया है। तो एक आला है, ज़रिया है आपकी बात को सैकड़ों लोगों तक पहुंचाने का, तो उसको आप शैतानी आला कैसे कह सकते हो। माइक है ना, आपकी बात लाखों लोगों तक पहुंचा देता है। अब ये मैं इस पे गाना भी गा सकता हूँ बैठ के। तबलीगी जमात में जो रावण में बयानात होते हैं वो माइक के ज़रिए होते हैं कि नहीं होते। तो इसी माइक से तो गुलकारों ने तरक्की करके कहाँ कहाँ तक पहुँचे हैं। तो अगर हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह कहते कि मैं कोई नया जदीद आला इस्तेमाल नहीं करूँगा, तो रावण में बयान बग़ैर माइक के होता, गर्मी के लिए वो खजूर के पंखों का इंतज़ाम होता। क्या ख्याल है। ये साइंसी पंखे जो चल रहे हैं ना आजकल, जो साइंसदानों की ईजाद है, इसका इंतज़ाम रावण में नहीं होता। तंबू भी ना लगते, तंबू भी बात की ईजाद है। नबी के दौर में तो वो हुआ करते थे, ऊँट के खालें और इस तरह के खैमे हुआ करते थे, और वो भी नबी के दौर में थे। नबी ने उन जदीद आलात को इस्तेमाल किया। सबसे पहले तो एतराज़ नबी पर होता है, नबी ने तलवार एक जदीद आला क्यों इस्तेमाल किया। आदम अलैहिस्सलाम के दौर में तो तलवारें नहीं थी, फिर नबी ने तोपें भी इस्तेमाल की। तोप तो बहुत बाद में ईजाद हुई है। और सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने तुर्की फ़तह करने के लिए उस वक्त की दुनिया की सबसे बड़ी तोप बनाई थी। उसको आप कहते कि आप तलवार लेके कुस्तुनतीनिया पे हमला करते। तो ये बिल्कुल इलॉजिकल बात है जो खोपड़ी में आने वाली नहीं है। इस्लाम का ये हुक्म है, कोई भी आला और ज़रिया है उसको सिर्फ इस्तेमाल नहीं करना, भरपूर तरीके से इस्तेमाल करना है। आइदू लहुम मस्ततातुम, जितनी तुम्हारे अंदर ताकत है इस्तेमाल करो। कुरान कह रहा है मस्ततातुम, जितनी है। तो ये तो कम है कि एक कैमरा लेके हम बैठे हुए हैं। होना तो ये चाहिए था, हमारा सैटेलाइट चैनल होना चाहिए था, टीवी चैनल होना चाहिए था हमारा। उस पर आप एतराज करते हैं। साहब आप लोग कब अकल आएगी आप लोगों में, है ना, दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई। आपको तो फिल्म बनानी चाहिए, हम ज़कात दे चुके सनम। ये खैर ज़्यादा हो गई, इतने हम मॉडर्न नहीं हैं। लेकिन ये कि ये शैतानी आलात नहीं है, इसका इस्तेमाल शैतानी भी हो सकता है और जायज़ भी हो सकता है। तो दोनों किस्म के। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कितने लोगों को मुसलमान किया है शैतानी आले के ज़रिए। आला भी कह रहा होगा यार मैं इतना नेक और मुझे शैतानी कह दिया लोगों ने। तो ये ऐसा नहीं है, तबलीग जमात में भी जदीद चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। हाँ, एक चीज़ उनकी है, वो कहते हैं उनका काम करने का तरीक़ा ये है कि नॉलेज लोगों को नहीं देनी, लोगों को एक माहौल देना है, माहौल देना है, क्योंकि माहौल के ज़रिए इंसान की इस्लाह होती है। तो उन्होंने ज़्यादा फोकस इसको किया है कि माहौल सही दो इनको। तो लिहाजा वो सैरोज़े की जमात में लेके चलते हैं, चिल्ले की जमात में लेके चलते हैं। उस काम के लिए इन साइंसी आलात के इस्तेमाल की ज़रूरत ना सिर्फ ये कि है नहीं, बल्कि नुकसानदेह हैं। अगर वो इसी तरह वीडियो और ये सब चीज़ों में आ गए ना, तो वो जो तबलीगी जमात के काम की रूह है वो रूह ख़त्म हो जाएगी। जबकि हमारा काम सिर्फ लोगों की अमली इस्लाह नहीं है, नज़रियाती इस्लाह भी है। तो उसके लिए हमें अपनी बात लोगों तक पहुंचानी है, तो वो उसके बगैर हो नहीं सकती वो। अब मैं झेलम जाता, फिर वही झेलम आ गया, छोड़ो धाड़ थल्ले यार। दूसरा मसला क्या है, इन्होंने कहा कि नामहरम लड़कियां भी आपको देखती हैं और इसकी वजह से फिर वो नामहरम मर्दों को भी जाके देखेंगी। देखो, औरत के लिए उसूली तौर पे मसला ये है कि गैर मर्द को देखना जायज़ है अगर फितने का अंदेशा ना हो।
منع اس لیے کیا جاتا ہے کہ یہ پتہ کب چلے گا کہ فتنے کا اندیشہ ہے یا نہیں, اس لیے احتیاطاً سب سے روکا جاتا ہے. لیکن جہاں ضرورت ہو وہاں دیکھنا جائز ہے. ہاں فتنے کا اندیشہ ہے تو نہیں دیکھنا, پھر جائز نہیں ہے. اب لوگ مجھے کہتے ہیں آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ فلانی خاتون آپ کو دیکھ رہی ہے تو فتنہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ تو مجھے نہیں پتہ چلے گا, اس کمبخت کو تو پتہ چل رہا ہے نا کہ تجھے ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, تو نہیں دیکھ تو. ہم نے تھوڑی کہا کہ لڑکیوں کے لیے ہماری ویڈیو دیکھنا فرض ہے, بھائی جس کو فتنہ ہو رہا ہے نہ دیکھے وہ, بلکہ جائز نہیں ہے, حرام ہے اس کے لیے دیکھنا. جب اس کے دل میں فیلنگز ٹائپ کی چیزیں پیدا ہو رہی ہیں تو نہ دیکھے. وہ کس نے کہا ہے؟ وہی دیکھے جس کو فتنہ نہیں ہو رہا. اور ہم کو یوسف علیہ السلام تھوڑی ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں آج کل سب کو فتنہ ہوتا ہے. بھائی آج کل لڑکیوں کے پاس ایک سے ایک ہیرو ہے دیکھنے کے لیے, اتنے جیسے لڑکوں کے لیے پاس بہت ساری چیزیں ہیں مارکیٹ میں دیکھنے کے لیے, لڑکیوں کے پاس بھی ایک سے ایک ہیرو پڑا ہوا ہے گوگل پہ. اچھی بڑی ہینڈسم اسمارٹ لوگ آ جاتے ہیں, باڈی بلڈر آ جاتے ہیں, قمیضیں اتار کے ایکسپوز کر رہے ہوتے ہیں, دیکھو یہاں سے دیکھو. ہمارا کیا ہے, ہم تو آپ کی طرح کے نارمل مولوی ہیں ہم تو ویسے بھی, تو ہمارے دیکھنے میں اتنا فتنہ ہے نہیں. اگر بالبال ہے بھی تو نہ دیکھے, وہ حرام ہے اس کے لیے دیکھنا. لوگ کہتے ہیں کہ بھائی چند لوگوں کو فتنے سے بچانے کے لیے آپ سب پہ پابندی لگا دیں. کیا خیال ہے بھائی؟ ہو سکتا ہے کچھ لڑکیوں کو فتنہ ہو رہا ہو تو آپ آڈیو کریں نا. بات یہ کہ چند لوگوں کو نقصان سے بچانے کے لیے ہم لاکھوں لوگوں کو مصیبت میں ڈال دیں, کیونکہ ویڈیو کا جو اثر ہوتا ہے وہ آڈیو کا نہیں ہوتا. یہ تجربے کی بات کر رہا ہوں. ہمارے آڈیو بیان پہ میں پہلے ویڈیو نہیں بنوا رہا تھا انہی مسائل کی وجہ سے. یار آڈیو ٹھیک ہے, ہمارے لڑکے کہتے تھے ویڈیو بنائیں, لوگ کہتے تھے. میں نے کہا یار جب آڈیو میں بات تمہیں بات دیکھنی ہے نا, لیکن ہم نے جب ویڈیو شروع کی ہے تو پتہ چلا کہ زمین آسمان کا فرق ہے آڈیو اور ویڈیو میں. جب ویڈیو میں آپ کے چہرے کے ایکسپریشن اور باڈی لینگویج سب چیزیں اثر ڈال رہی ہوتی ہیں, تبھی تو دیکھو جو صحیح تمیز سے بیان سننے کے لیے آتے ہیں نا وہ آگے بیٹھتے ہیں, جو تمیز سے نہیں سنتے وہ دیوار کے پیچھے جا کے بیٹھ جائیں گے. اسکول میں جو پڑھاکو بچہ ہوتا ہے پہلی رو میں بیٹھتا ہے کہ ٹیچر کے بالکل سامنے ہوں میں. سب سے نالائق لڑکوں کی کلاس کہاں لگی ہوتی ہے؟ آڈیو تو ان کو بھی آ رہی ہوتی ہے ٹیچر کی. ہم تو پڑھے ہیں نا اسکول میں, سارے چھٹے ہوئے بدماش سب سے آخری رو میں ہوتے تھے اور سارے پڑھاکو سب سے پہلی صف میں بیٹھے ہوتے تھے. وہ کیوں بیٹھے ہوتے یار؟ بالکل سامنے بیٹھے ہم. بھائی آڈیو جو وائس ہے, وائس تو پیچھے بھی جا رہی ہے نا, لیکن وہ پیچھے بیٹھتے نہیں. کیا کرنا ہے ٹیچر کو دیکھ کے یار, آواز تو پہنچ. وہ سارے نالائق ہوتے تھے. تو جب آپ پورے چہرے کے تاثرات کے ساتھ باڈی لینگویج کے ساتھ کسی سے بات کرتے ہیں تو اس کا اثر کچھ اور ہوتا ہے. اور ایک چیز مشاہدے پر مبنی ہے, اور باطل کیا کچھ استعمال نہیں کر رہا. کتنے ذرائع, اچھا تبلیغ جماعت کو آپ نے کہہ دیا کہ وہ جدید ذرائع استعمال نہیں کرتے. ابھی کینیا تبلیغ جماعت گئی ہے, وہ جہاز میں بیٹھ کے گئی ہے. ان کو چاہیے تھا گدھے پہ بیٹھ کے جاتے وہ, کیونکہ اسلام سادگی سکھاتا ہے. وہ ظاہر ہے وہ اس لیے گدھے پہ بیٹھ کے نہیں گئے. انہوں نے کہا کہ گدھے پہ بیٹھ کے ہم جاتے تو گدھا تو پہنچ جاتا, شاید اس میں اتنی طاقت تھی, ہم نہیں پہنچتے. کینیا میں جو استقبال کر رہے ہوتے جماعت کے, وہ سارے گدھوں کو دیکھ کے ڈر جاتے کہ یار یہ صرف گدھے ہی پہنچے ہیں. تو گدھے کہیں گے ہم تو عادی ہیں بھائی پیدل چلنے کے, یہ جماعت والے اس کے عادی نہیں تھے. تو تبلیغ والے بھی جدید ذرائع استعمال کرتے ہیں. باقی انہوں نے ایک خاص طریقہ ہے, اس میں زیادہ ان چیزوں میں نہیں پڑتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ پھر جو ان کا ایک ٹاسک ہے نا, وہ مقصد ہی ہے کہ بھائی لوگوں سے قربانی دلوائی جائے, تو وہ فوت ہو جائے گا اس. چلو وہ بہت ہو گیا. ہاں تو ٹیچر اسکول میں پڑھا رہی ہے, اگر آپ کی فیمیل ٹیچر ہے تو اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں ضرورت کے وقت, بشرطے کہ فتنے کا اندیشہ نہ ہو, کیونکہ اب اس میں بھی آپ نیچے منہ رکھ کے نہیں پڑھ سکتے اس سے, یہ فتوے کی بات ہے. ہاں تو میل ٹیچر ہے, فیمیل بھی دیکھ سکتی ہے اس کو ضرورت کے وقت. ہاں یہ میں نے بولا تھا کہ لڑکا لڑکی راضی ہیں تو وہ شادی کر لیں, بھاگ کے شادی کے میں قائل نہیں ہوں. وہ اس کی بہت ساری تفصیلات ہیں, میں نے کہا بھی نہیں ایسے. وہ جھوٹ بول رہے ہیں. میں نے کبھی کسی کو بھاگنے کی ترغیب نہیں دی. میرے پاس بہت سے بھگوڑے آئے ہیں, ان کو میں نے بھگایا یہاں سے, دفعہ ہو یہاں سے. کبھی بھاگنے کی ترغیب نہیں دیتا میں.